अस्सलाम वालेकुम। होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं थोड़ा सा बात करना चाह रही हूँ श्रीलंका के बारे में, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस चीज़ का चर्चा हो रहा है कि स्ट्रीट पावर और पीपल के जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं श्रीलंका में, उसकी वजह से एक करप्ट और मतलब फेल्ड किस्म की जो हुकूमत है और एक डिस्पोटिक और एक कहना चाहिए डायनेस्टिक जो फैमिली है राजापाक्सास की, वो मतलब श्रीलंका के लोगों ने उससे उनको निकाला है बेइज्जत करके अपनी पॉलिटिकल सीन्स में से। ये बात तो किसी हद तक तो ठीक है, लेकिन थोड़ी सी बातें जो मैं क्लियर करना चाह रही हूँ, एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ अपनी पाकिस्तानी बहन भाइयों को, वो ये है कि श्रीलंका के जो अंदर प्रोटेस्ट हो रहे हैं और हुए हैं, जिनकी वजह से प्राइम मिनिस्टर उनका प्रेसिडेंट को श्रीलंका से भागना पड़ा है। मतलब इतने शदीद प्रोटेस्ट और कई महीनों से चल रहे थे, और वाकई उसके पीछे इकोनॉमिक फैक्टर्स तो होंगे ही, बिकॉज़ श्रीलंका एकदम से जो है ना बैंकरप्ट हो गया, और एकदम से वहाँ पे गैस और डीज़ल जो है उसका फुकदान हो गया, और लंबी लंबी लाइनें लगनी शुरू हो गई, और मतलब उनका इवन फूड के भी क्राइसिस उनका आया हुआ है। लेकिन सोचने और समझने की बात यह है कि कैसे एक मुल्क जो है वो जब चल रहा होता है स्टेबल तरीके से, और एकदम से जो है वो डिस्टेबिलिटी की तरफ किस तरह से आ जाता है। उसमें मैं आपको थोड़ा सा इस चीज़ों के ऊपर पॉइंट आउट करना चाहती हूँ कि ये फिनोमेना जो है ये पहली दफ़ा देखने में नहीं आया है, बल्कि इससे पहले हमने कई ममालिक में ये रेवोल्यूशंस इस किस्म की देखी हैं, जिनका नाम आजकल जो है वो कलर रेवोल्यूशन के नाम से उनको ज़िक्र उनका होता है। जैसे कि कुछ ही महीने पहले, कुछ ही अरसे पहले हांगकांग में आपने देखा कि एक बहुत तवील प्रोटेस्ट वहाँ पे हुए, और उसमें वो चाइना के ख़िलाफ़ वो प्रोटेस्ट हो रहे थे, क्योंकि लाइक हांगकांग ये कहना चाह रहा कि लोग ये कहना चाह रहे थे कि हम वापस चाइना के साथ इल्हाक नहीं करेंगे, और हमें जो चाइना है उसके जो पॉलिसीज़ हैं वो ह्यूमन राइट्स के ख़िलाफ़ हैं, एंड दिस एंड दैट, और बड़ा लंबा वहाँ पे प्रोटेस्ट चला। और इसी तरह से यूक्रेन में आप देख रहे हो कि एक प्रोटेस्ट, उसके बाद दूसरा प्रोटेस्ट, उसके बाद बेलारूस में प्रोटेस्ट हुए। तो ये सब, इनको कलर रेवोल्यूशन क्यों कहते हैं, ये वो लोग कहते हैं इसको। यूएस और जो उनका जो मेन स्ट्रीम मीडिया, वो तो इनको कलर रेवोल्यूशन ही बल्कि एक बड़े जेन्युइन रेवोल्यूशंस कहते हैं। लेकिन जो चाइना, रशिया और ये जो दूसरा कैंप है, वो लोग ये कहते हैं कि जिन ममालिक के साथ यूएस और जो यूरोपियन ममालिक हैं वो खुश नहीं होते, वहाँ पर वो ग्रास रूट के ऊपर लेवल पर एनजीओज़ की मदद से और मुख्तलिफ़ और तंजीमें बना कर क्या करते हैं कि एक पूरा वेब बना लेते हैं लोगों का, और उनके अंदर डेमोक्रेसी के नाम से अवेयरनेस और मतलब इक्वल राइट्स के नाम से अवेयरनेस, ये अवेयरनेस वैसे तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप अपनी ही गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ उनको यूज़ करने पे के लिए मतलब एक टूल बना लो, और उसके बाद ऐसे प्रोटेस्ट लेकर आओ जिससे एक चलती चलाती जो है गवर्नमेंट, जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट है ना राजापाक्सास की, क्योंकि एक ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ इन्होंने वोट लिया था, तो अगर तो आपने एक अवेयरनेस लेकर आनी है कंट्री के अंदर, एक लाइक जमहूरी तरीके से, यानी उनके अंदर एक चीज़ को अवेयरनेस लाई जा सकती है कि आप अपने वोट को के हक़ को इस्तेमाल करें, अपने वोट को की हिफाजत करें, और उस तरह से अपने नए लीडर्स को इंतखाब करें। लेकिन ऐसे नहीं हुआ, बल्कि ऐसे हुआ कि जो है श्रीलंका को इकोनॉमिकली एक मतलब क्राइसिस में डाला गया, क्योंकि आपको पता है आईएमएफ और ये मुख्तलिफ़ इदारे और इवन बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टर्स जो दुनिया में हैं वो एफडीआईज़ लेकर आते हैं, वो इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, कर्ज़े देते हैं छोटे ममालिक को, ताकि वहाँ पर उनकी जो है ना पसंद के प्रोजेक्ट्स चलाए जाएं। तो इसी तरह से चाइना ने जो हम्बनतोटू पोर्ट का प्रोजेक्ट लिया हुआ है श्रीलंका से, एक्चुअली यूएस और जो स्पेशली इंडिया, ये दोनों बहुत ही
اس سے بہت ہی سخت نالاں تھے اور یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ چائنا کی بیلٹ اینڈ روڈ کا جو یہ حصہ بن جائے گا سری لنکا، تو یہ ان کو بالکل قابل برداشت نہیں ہو رہا تھا، اور بہت عرصے سے یہ اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ یہ جو چائنا نے ان کو ڈیپ دیا ہے، ایک قرضہ دیا ہے جس کے ساتھ وہ نمبر 2 پورٹ ان کو بنا کر دیں گے، وہ ایک بہت ہی برا ڈیپٹ ہے جس میں یہ پھنس جائیں گے اور چائنا ان کے پورے ملک کے اوپر قبضہ کر لے گا، اور جیسا ان کا پروپیگنڈا ہوتا ہے۔ تو واٹ ہیپن کہ چائنا نے تو ٹھیک ہے ان کو ڈیپ دیے ہیں، لونز دیے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھو کہ جب آپ انالیسس کرو ان کے تمام لونز کا جس کے اوپر وہ ڈیفالٹ کیے ہیں، تو وہ اس میں سے صرف 18% ہے جو چائنا کا یہ ڈیپٹ ہے، لون ہے، اور باقی جو 80% ہے اس میں انہوں نے انڈیا سے لون لیے ہوئے ہیں، انہوں نے جاپان سے لون لیے ہوئے ہیں، اور انہوں نے یورپین ممالک سے لون لیے ہوئے ہیں۔ اور حقیقت حال تو یہ ہے نا کہ چائنا تو بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لون ری پیمنٹ نہیں چاہیے، ہم تم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، بلکہ ہم تم لوگوں کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اف یو وانٹ مور منی ٹو ریکور۔ مگر یہ وہ ویسٹرن اور یہ یو ایس کے الائز اور انڈیا ہے جنہوں نے ان کو بینکرپٹ کیا ہے، جنہوں نے ان سے کہا ہے کہ ابھی 1 منٹ میں لون واپس کرو ورنہ ہم تم لوگوں کو تمہاری ساری مطلب اکانومی کو کرش کر دیں گے، روک دیں گے، پہیا جام کر دیں گے تمہاری اکانومی کا۔ تو پاکستانیوں کو یہ سمجھانا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، ہم اپنے جذبات میں آ کر یہ سمجھتے ہیں کہ جو عوام نکلتے ہیں سڑکوں پہ ہمیشہ وہی درست ہوتے ہوں گے، لیکن کبھی کبھی اور بہت دفعہ ایسے ہو رہا ہے، بیکاز ہائیبرڈ وارفیئر اسی کا نام ہے کہ آپ انہی کے لوگوں کو اسی ملک میں سے اٹھا کر انہی کے حکومت کے خلاف استعمال کر رہے ہو، اور پتہ بھی نہیں چل رہا، اور آپ ایکسپلین بھی نہیں کر پا رہے ہو، اور آپ کے پاس پروف بھی نہیں آ رہے کہ آپ کس طرح سے وہ راجہ پاسکا کی حکومت پروو کرتی ہے اپنے عوام کو کہ یہ سب کچھ باہر سے کیا جا رہا ہے۔ تو آئی ایم ناٹ سیئنگ دیٹ کہ یہ ٹوٹلی میرے پاس کنفرم پروف ہے کہ یہ کلر ریولوشن ہی ہے، لیکن بہت سارے لوگوں نے لکھنا شروع کر دیا اس کے بارے میں، اس کے اوپر آرٹیکلز آنے شروع ہو گئے ہیں، اور جیسے ہی کوئی اسٹیبلٹی آتی ہے، کوئی انکوائری، کوئی رپورٹس بنتی ہیں، تو پھر ہی پتہ چلے گا کہ یہ کلر ریولوشن ہے یا نہیں۔ لیکن ہم لوگوں کو بہت زیادہ محتاط ہونا چاہیے، اور ہمیں بہت زیادہ اس کے بارے میں تحقیق کرنی چاہیے بیفور سیئنگ دیٹ کہ سری لنکا میں ایک ڈکٹیٹرشپ کو نکالا گیا۔ ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں، جیسے ہمارے ملک میں ہم سمجھتے ہیں ایک ڈکٹیٹر آ رہا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایک عوامی لیڈر آئے اور ہم اس کو سپورٹ کریں اور اس کی کا ساتھ دے کر ہم اس ڈکٹیٹر سے نجات لیں، یہ ایک الگ چیز ہے۔ لیکن ون ہیز ٹو گیج، ہمیں گیج کرنا ہے کہ کون سی ریولوشن، کون سی جو عوامی تحریک ہے وہ جنون ہے، اور کون سی عوامی تحریک جو ہے نا وہ ہے فورن ایڈڈ، فورن فنڈڈ اور فورن بیکڈ۔ تو اس کے ساتھ، اس نوٹ کے ساتھ اللہ حافظ۔